अस्सलाम वालेकुम। लिखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुश आमदीद। द माफिया गैंग, सिहान शेख, किस्त नंबर 12। अभी ये एपिसोड थोड़ी सी छोटी है तो इसलिए तो चलें जी स्टार्ट करते हैं। कमरे को नफासत से बिल्कुल नई नवेली दुल्हन की तरह सजाया गया था। कमरे में जा बजा छोटे छोटे कैंडल्स मध्यम रोशनी के साथ टिमटिमा रहे थे। दरवाजे से बेड तक गुलाब की पत्तियों से राहदारी बनाई गई थी। फर्श पर रेड और वाइट कलर के बलून्स बिखरे हुए थे। कुछ पत्तियां और 4-5 बलून्स बेड पर भी बिखरे हुए थे। बेड के दोनों तरफ हल्के बारीक सफ़ेद रंग के पर्दे थे। पर्दे और बेड के चारों अतराफ में बरकी कुमकुमे भी लगे हुए थे। बेड ग्राउंड पर मिस्टर और मिसेस सॉरी बेड ग्राउंड पर मिस्टर और मिसेस काशान लिखा हुआ था। पूरा कमरा गुलाब की खुशबू से मुअत्तर था। ये सब कुछ माफिया गैंग की मेहनत का नतीजा था। उन्होंने बहुत ही मोहब्बत और लगन से काशान का रूम डेकोरेट किया था। वो राहदारी पर चलते हुए बेड पर आई। भाभी आप यहाँ बैठ जाएं। आयरा ने बेड की तरफ इशारा किया। वो आहिस्ता से बेड पर बैठ गई और कमरे की एक एक चीज़ का जायज़ा लेने लगी। वो दिल ही दिल में कमरे की सजावट को सराह रही थी। तू अपना दिल थाम लो क्योंकि तुम्हारे वो आ रहे हैं। हलीमा ने हंसते हुए वो पर जोर दिया तो उसने शर्मा कर गर्दन झुका ली। इतने में काशान की आवाज़ आई। वो यकीनन इसी तरफ आ रहा था। इसका दिल सूखे पत्ते की मानत लरसने लगा। ओके भाभी, अब हम लोग चलते हैं। आज हमने भाई को कंगाल भी करना है। आयरा ने मुस्कुराते हुए कहा और दरवाजे की जानिब बढ़ गई। इसके पीछे ही हलीमा भी चल दी। भाई आप यूं ही नहीं कमरे में दाखिल हो सकते। इसके लिए हमें नैक चाहिए, फिर आपकी एंट्री होगी। आयरा दरवाजे के वस्त में हायल अपने हाथ उसके सामने किए खड़ी थी। अब अपने कमरे में दाखिल होने के लिए भी फीस दूंगा? उसने हैरान होते हुए पूछा। यह आपकी फीस नहीं, मेरा हक है, और अपना हक लिए बगैर मैं आपको एक कदम भी आगे नहीं बढ़ने दूंगी। उसने हतमी लहजे में कहा। अच्छा ठीक है, बताओ कितना चाहिए। उसने जेब से वॉलेट निकाला। भाभी आप बताएं हम किस तरह आपके देवर को कंगाल कर सकते हैं। आयरा ने हलीमा से पूछा तो वो सोच में पड़ गई। फिर कुछ देर बाद बोली। डियर हमें लगता है कि कम से कम 20,000 तो बनते हैं। 20,000 का सुनकर काशान की आंखें बाहर को आ गईं। वो मुंह खोले अपनी मासूम भाभी को देखने लगा। नहीं भाभी, ये अच्छा मौका है हाथ साफ करने का। 20 तो बहुत कम है। ठीक है, फिर हमें आपका क्रेडिट कार्ड चाहिए। क्या क्रेडिट कार्ड? नहीं, बिल्कुल नहीं। कुछ तो कम करो। अगर मैंने क्रेडिट कार्ड दे दिया तो मेरा सारा बैंक बैलेंस खाली हो जाएगा। वह रहम तलब नज़रों से अपनी बहन और भाभी की तरफ देखते हुए कह रहा था, जो आज बिल्कुल ही बेरहम बनी हुई थी। कुछ कम नहीं होगा। सिर्फ हम दोनों ही नहीं हैं, मेरी गैंग भी है। इसलिए अपना कार्ड दें, और अगर आपने हमें क्रेडिट कार्ड नहीं दिया तो सारी रात यहीं खड़े रहेंगे। उसने ज़िद्दी अंदाज में कहा और दूसरी तरफ देखने लगी। गोया वो कोई एक्सक्यूज़ नहीं चाहती थी। दुआ अपने शौहर और ननद की इस नोक-झोंक से काफ़ी महसूस हो रही थी। एक तो तुम्हारी ये गैंग हर चीज़ में इनका हिस्सा होना लाजिम है। उसने बुरा सा मुंह बनाते हुए कहा तो वो दोनों ही मुस्कुरा दो। ये लो क्रेडिट कार्ड। हाँ, लेकिन एक बात याद रखना, इसका बदला मैं लेकर रहूँगा आप दोनों से। उसने धमकी देते हुए कहा। अपना क्रेडिट कार्ड वॉलेट से निकाल कर आयरा के हाथ पर रख दिया। आयरा की आंखें तो चमक उठी थी क्रेडिट कार्ड देखकर। अब आप जा सकते हैं। वो दरवाजे से हट गई तो काशान कमरे में दाखिल हुआ। काशान ने सुकून का सांस लिया और दरवाज़ा बंद करके वो वापस पलटा तो नज़रें अपनी नाजुक सी बीवी पर पड़ी, जो नज़रें झुकाए नर्वस लग रही थी। काशान के होंठों पर मुस्कुराहट रेंग गई। वो आहिस्ता से चलता हुआ बेड तक आया। वो अभी भी ऐसे ही बैठी हुई थी। इसका दिल अपनी रफ्तार से ज़्यादा तेज़ धड़क रहा था। वो भी बेड पर बैठने ही वाला था कि दरवाजे पर दस्तक हुई। दस्तक की आवाज़ पर उसने बुरा सा मुंह बनाया, जैसे उसे सख्त नागवार लगा हो। आने वाले की आमद का कुछ पल वो यूं ही खड़ा रहा। दस्तक अभी भी हो रही थी। वो वापस दरवाजे की जानिब गया और उसके जाते ही दुआ ने अपनी रुकी हुई सांस बहाल की। दरवाज़ा खोला तो सामने रुबाब एक ग्लास में करेले का जूस और दूसरे ग्लास में लाइम जूस लिए खड़ी थी। ये आंटी ने भिजवाया आपके लिए, और कहा है कि जब तक आप ये जूस ख़त्म नहीं कर देते मैं वापस ना आऊँ। उसने जूस काशान की तरफ बढ़ाया और साथ ही समरीन बेगम का पैगाम भी दिया। मुफिया मामा भी ना। उसने सर झटक कर पहले करेले का जूस सहर में किया, फिर लाइम जूस खाली ग्लास लेकर वो वहाँ से चली गई। इसके साथ ही वो सरत से दरवाज़ा बंद करके वापस बेड तक आया और जेब से एक डिबिया निकाल कर बेड पर बैठ गया। दुआ की तरफ देखा। वो अभी भी सर झुकाए हथेलियों को आपस में रगड़ रही थी। दुआ। उसने बहुत ही मोहब्बत से उसका नाम लिया। काशान के मुंह से अपना नाम सुनकर उसकी धड़कनें बेहंगम अंदाज में धड़कने लगी। एक पल के लिए नज़र उठाकर अपने शौहर को देखा, जो मोहब्बत पाश नज़रों से उसे ही देख रहा था, लेकिन फिर जल्दी से नज़रें झुका ली। क्या भाई ने सारा जूस पी लिया?
आयरा ने रुबाब से पूछा। वो दोनों ग्लास किचन में रखकर माफिया गैंग के पास आई जो इस वक्त काशान के रूम से कुछ फासले पर थी। उसने जवाबन सर हाँ में हिलाया। गुड। आप देखना कैसे भाई की ये वेडिंग नाइट खराब बर्बाद होती है। उसने मायनी खेजी से मुस्कुराते हुए कहा। सिस्टर, बस दुआ करो कि सुबह इनकी पिस्तौल वाकई नहीं ना चल जाए। हारिस थोड़ा खौफजदा हुआ। अरे कुछ नहीं होता, मैं हूं ना, उसने तसल्ली दी। छवि फैजी की हल्की हल्की हंसी की आवाज़ आई। सबने उसकी तरफ देखा जो मुंह पर हाथ रखे हंसने में मसरूफ था। तुझे हंसी का दौरा क्यों पड़ रहा है? फारस ने एक आईब्रो उचकाकर पूछा। मैं तो भाई की वेडिंग नाइट का सोच रहा हूँ। अब तक हमारे जूस ने अपना काम कर दिखाया होगा, उसने हंसते हुए बताया। इससे पहले कि कोई कुछ कहता ज़िशान की आवाज़ आई। तुम सब लोग यहाँ पर काशान भाई के रूम के बाहर क्या कर रहे हो? वो इन्हें शक की नज़रों से देखते हुए पूछ रहा था। अगरचे वो लोग रात के इस पहर एक साथ थे तो मतलब कि ज़रूर कोई शरारत करनी होगी, लेकिन तभी उसकी नज़र रुबाब पर गई जो इसको देखते ही नज़रें झुका गई थी। कबड्डी खेल रहे हैं, आ जाएं आप भी, फारस ने संजीदगी से जवाब दिया तो सबकी हंसी छूट गई। रुबाब के सामने अपनी इज्जत अफसाई पर वो शर्मिंदा सा हो गया। तुम लोग हद से ज़्यादा बदतमीज़ होते जा रहे हो, बाबा से शिकायत लगानी पड़ेगी, उसने धमकी देते हुए कहा, जिनका इन पर इस कुछ खास असर नहीं हुआ था। हमें छोड़ें, आप बताएं इस वक्त आप क्या कर रहे हैं? आयरा ने गुफ्तगू का रुख ज़िशान की तरफ कर दिया। कुछ देर के लिए तो वो गड़बड़ा गया, फिर जल्दी खुद को संभालते हुए कहा, टेरेस पर जा रहा था मैं, तुम लोग भी जाओ अपने अपने कमरे में। जब देखो बदरूहों की तरह यहाँ वहाँ भटकते रहते हो। इन्हें डांटता हुआ वो ऊपरी मंजिल के जीने की जानिब बढ़ गया। डब्बा खोलकर उसमें से एक ब्रेसलेट निकाला जो नहायत ही कीमती लग रहा था। वो ब्रेसलेट को दुआ के हाथ में पहनाने के लिए अपने हाथ उसकी तरफ बढ़ाया ही था कि बेड की ऊपरी सतह चर की आवाज़ से टूटकर ज़मीन भोस हो गई और इसके साथ काशान भी नीचे गिर गया। ये सब इतनी जल्दी में हुआ था कि उसे कुछ समझ में ही नहीं आया, लेकिन तभी उसे दुआ के हंसने की आवाज़ सुनाई तो वो भी अपनी शर्मिंदगी छुपाने के लिए खसियानी हंसी हंसकर रह गया। हंसती ही रहोगी या मेरी मदद भी करोगी? जब काफ़ी देर तक वो यूं ही पेट पर हाथ रखे हंसती रही तो उसने खफा अंदाज में कहा। वो जल्दी से बेड से नीचे उतर आया और काशान की मदद करने लगी। उसे बाजू से पकड़कर उसने बेड के अंदर से बाहर निकाला। उसकी हंसी अभी भी जारी थी। उसे एक नज़र घूरते हुए वो दरवाजे की तरफ बढ़ गया। आप कहाँ जा रहे हैं? उसके पास आते हुए उसने पूछा। उन शैतानों को सबक सिखाने, गुस्से से कहते उसने दरवाज़ा खोला। अभी वो कदम कमरे से बाहर निकालता कि दुआ ने आगे बढ़कर इसका बाजू थाम लिया। नहीं अभी नहीं, आप गुस्से में, अगर कभी गलत कर बैठे तो, उसने खदशे के तहत कहा। उसके दिमाग में फैज़ी की बातें गर्दिश कर रही थी इस वक्त। तुम इस गधे की बात पर यकीन कर रही हो? वो भी शायद उसे रोकने की वजह समझ चुका था। नहीं, वो मैं इसलिए कह रही थी कि अभी बहुत रात हो गई है, सब सो रहे होंगे, ऐसे में इन्हें डिस्टर्ब करना अच्छी बात नहीं है, उसने नरमी से कहते आगे बढ़कर दरवाज़ा बंद कर दिया और इसके साथ टेक लगाकर खड़ी हो गई। और उन्होंने जो मेरे साथ किया वो अच्छी बात है ना? उसने खफकी से कहते रुख मोड़ लिया तो वो हंस दी। बहुत हंसी आ रही है आज, उसके नज़रें चेहरे पर गाड़े कहा तो उसकी हंसी को ब्रेक लगा। अपने और इसके पास दरमियान के फासले को इसने 2 कदमों में कम कर दिया। अब वो इसके बेहद नज़दीक था। इतने करीब आने पर उसकी हार्ट बीट मिस हुई। अच्छी लग रही हो, मोहब्बत भरे लहजे में इसके कान में उसने सरगोशी की, फिर उसकी बेदाग पेशानी पर बूसा दिया। वो आंखें बंद किए इसके लम्स को महसूस करने लगी। अब वो इसके हाथ में वही ब्रेसलेट पहना रहा था जो उसने मुंह दिखाई के लिए दिया था। जब उसने ब्रेसलेट पहना लिया तो इसकी आंखें खोलकर अपने दाहिने हाथ को देखा। ब्रेसलेट अब इसकी हाथ की जीनत बना हुआ था। काशान ने झुककर इसके ब्रेसलेट वाले हाथ को चूमा। काशान, इससे पहले कि वो मज़ीद कुछ कहता उसने पुकारा। उसने पहली बार इसका नाम लिया था और वो खुशी से सरशार हो रहा था। एक बार फिर से मेरा नाम लेना, उसने बेख्तियार कहा। काशान। उसे मध्यम आवाज़ में मोहब्बत से इसका नाम पुकारा तो वो खुशी से इसके दोनों रुखसार चूम गया। शर्म से इसका चेहरा सुर्ख हो गया था। काशान, पहले हम बेड सही कर लें। वो मज़ीद इसकी गुस्ताखियों से बचने के लिए इसका ध्यान टूटे हुए बेड की तरफ मबसूल किया जो कि अब किसी काम का नहीं था। ओह हाँ, मैं तो भूल ही गया था, अचानक याद आने पर उसने बेसाख्ता कहा। वो मुस्कुरा दी। पहले मैं ये ड्रेस चेंज कर रहा हूँ, वो संजीदगी से कहते वार्डरोब की जानिब बढ़ गई। वार्डरोब से एक हल्का सा सूट निकालकर वो वॉशरूम में चली गई। पीछे काशान टूटे बेड को घूरते हुए दिल ही दिल में माफिया गैंग को अलकाबाद से नवाज रहा था। वो कपड़े चेंज करके आई तो काशान अभी भी वहीं खड़ा बेड को घूरे जा रहा था। आप भी चेंज कर लें, उसकी आवाज़ पर वो चौंक पड़ा।
پھر بنا کچھ کہے وہ اپنے کپڑے وارڈروب سے نکال کر واش روم میں گھس گیا۔ صبح ہوئی تو اس نے سب سے پہلے مافیا گینگ کو ڈھونڈا جو پورے گھر میں کہیں نہیں تھے۔ اس نے ولا کا کئی چکر لگائے لیکن وہ نہ ملنا تھا اور نہ ہی ملے۔ آخرکار بے بس ہو کر وہ اپنی ماں کے پاس پہنچا جو کچن میں ناشتہ بنوا رہی تھی، کیونکہ انہوں نے دعا کے مائکے سے آنے والے ناشتے کا منع کر دیا تھا۔ ہاں لیکن اس کی کزنس آ رہی تھی کچھ دیر میں۔ ماما یہ سارے شیطان کہاں غائب ہیں؟ ارے وہ لوگ صبح کو جاگنگ پر گئے تھے، ابھی تک نہیں آئے۔ انہوں نے غائب ہونے کی وجہ بتائی اور اب وہ لوگ آئیں گے بھی نہیں۔ وہ بڑبڑاتے ہوئے کچن سے چلا گیا اور ہال میں آ کر صوفے پر بیٹھ گیا۔ روز بروز ان کی شیطانی بڑھتی جا رہی ہے، آج تو میں انہیں نہیں چھوڑوں گا۔ اوہ میری کمر! ایک تو انہوں نے جوس کے بہانے جمال گھوٹا کھلا دیا، اوپر سے کمر توڑ کے رکھ دی۔ وہ غصے سے لال پیلا ہو رہا تھا۔ آخر میں وہ اپنی کمر پر ہاتھ رکھ کے کراہ اٹھا۔ کس نے کمر توڑ دی؟ عقب سے آواز آئی پر اس نے پیچھے پلٹ کر دیکھا۔ ابتہاج مسکراتے ہوئے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ ان شیطانوں نے، الو کے پٹھوں نے ہر وقت کوئی نہ کوئی نئی شیطانی کرتے رہتے ہیں۔ آج یہ لوگ میرے ہاتھ لگ جائیں میں نے شوٹ کر دینا ہے۔ خود سے غضبناک ہو کر وہ دانت پیستے ہوئے کہہ رہا تھا۔ ابتہاج کو اسے دیکھ کر ہنسی آ گئی۔ اور لگتا ہے انہوں نے تمہاری ویڈنگ نائٹ برباد کر دی، اس لیے اتنے غصے میں ہو۔ وہ ہنستے ہوئے کہہ کر صوفے پر اس کے سامنے ہی براجمان ہو گیا۔ یہ ساری شرارت بٹ میرے ساتھ ہی کیوں ہونی ہوتی ہے؟ کیوں کرنی ہوتی ہے ان لوگوں نے؟ تمہیں کوئی کیوں کچھ نہیں کہتا؟ اس نے چڑھتے ہوئے اس سے پوچھا۔ واقعی وہ سچ ہی کہہ رہا تھا۔ مافیا گینگ بس اسی کی ہی پیچھے پڑی رہتی تھی، کوئی بھی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتے تھے وہ لوگ، اور وہ جتنا ان لوگوں کی شرارتوں سے بچنے کی کوشش کرتا تھا اتنا ہی وہ ان کی شیطانیوں کا شکار ہو جاتا تھا۔ کل بھی انہوں نے کچھ ایسا ہی کیا تھا۔ پہلے تو انہوں نے کریلے کے جوس میں جمال گھوٹا ملا کر اسے پلایا تھا، لیکن ساتھ ہی لائم جوس میں اس کی دوا بھی ملا دی تھی۔ بیچارے نے ابھی ایک مصیبت گلے لگائی ہی تھی کہ دوسری مصیبت بیڈ کی وجہ سے ہوئی۔ انہیں روم کی سجاوٹ کے بہانے اس کا بیڈ اس طرح سیٹ کیا تھا کہ اس کے بیٹھتے ہی وہ ٹوٹ گیا۔ میرے یار وہ میرے ساتھ اس لیے ایسا مذاق نہیں کرتے کیونکہ میں ان کے منہ نہیں لگتا۔ تمہاری طرح تم جتنا ان سے چڑھو گے وہ اتنا ہی تمہیں تنگ کریں گے، اس لیے ان کی شرارتوں کو نظر انداز کیا کرو۔ وجہ بتاتے آخر میں اس نے مشورہ بھی دے دیا جس پر وہ برا سا منہ بنا گیا۔ بس کرو، تم سب سے بڑے ہو اس لیے وہ تمہاری عزت کرتے ہیں اور کچھ نہیں۔ بڑے تو تم بھی ہو، میری ہی عمر کے ہو، لیکن دیکھ لو کوئی عزت نہیں ہے تمہاری۔ اس نے افسوس کا اظہار کیا۔ وہ جو پہلے ہی تپا بیٹھا تھا اس کی بات پر اس کے تن بدن میں آگ لگ گئی، جو جواباً پاس پڑا کشن اسے دے مارا جسے وہ ہنستے ہوئے لگنے سے پہلے ہی کیچ کر گیا۔ آؤچ، ذرا آرام کرو بہن، درد ہو رہا ہے، حارث نے کراہتے ہوئے آئرہ سے کہا۔ وہ اس کے سر پر لگی چوٹ کی مرہم پٹی کر رہی تھی۔ کس نے کہا تھا دوڑنے کو؟ آرام سے بھی تو چل سکتے تھے۔ آئرہ نے اسے ٹپٹا۔ ہاں تو اور کیا کرتا؟ کاشان بھائی کے خوف سے وہاں سے جلدی میں بھاگ رہا تھا، اگر ان کے ہاتھ لگ جاتا تو اس سے بھی بڑی چوٹ آتی۔ ہو گیا، اب تم آرام سے یہاں بیٹھو، ہم ذرا گھر کی خبر لے لیں، وہاں کیا چل رہا ہے۔ اس نے فرسٹ ایڈ باکس کو بند کیا اور اسے رکھنے چلی گئی۔ وہ آنکھیں موند کر سر صوفے پر ٹکا گیا۔ وہ لوگ جاگنگ کے بعد فارم ہاؤس آ گئے تھے کیونکہ گھر جانا خطرے سے خالی نہیں تھا۔ کاشان ان کے خون کا پیاسا سارے گھر میں دندناتا پھر رہا تھا۔ 2 گھنٹے پہلے۔ اب ہم گھر سے تو آ گئے ہیں لیکن ہمارے کپڑے تو وہیں رہ گئے، فارس نے پارک میں رکھے ایک لکڑی کے بینچ پر بیٹھتے ہوئے کہا اور پانی کی بوتل منہ سے لگا گیا۔ وہ لوگ اس وقت جاگنگ کے کپڑوں میں ملبوس تھے۔ وہ پارک گھر سے زیادہ دور نہیں تھا، وہاں بہت سے لوگ آتے تھے تازہ ہوا میں سانس لینے کو۔ تو پھر کوئی جا کر کپڑے وہاں سے لے آؤ، لیکن بیرونی زینے سے جانا پڑے گا، اور سارے کپڑے میرے روم میں ہی ہیں، تو زیادہ کچھ نہیں کرنا ہے، بس جانا ہے اور آنا ہے۔ آئرہ فیضی کو دیکھتی ہوئی کہہ رہی تھی، گویا یہ اشارہ تھا کہ وہی یہ خطرہ مول لے گا۔ نہ بہن، میں نے ابھی قتل نہیں ہونا ہے، تم یہ نئے کام کرو اور کسی کے ذمہ کرو۔ اس نے سہولت سے انکار کر دیا۔ فیضی میرے پیارے بھائی، چاؤ پلیز، دیکھو تمہاری بہن ریکویسٹ کر رہی ہے۔ اس نے معصومیت سے پلک چھپکاتے محبت سے کہا، لیکن اس پر کوئی اثر نہ ہوا۔ اس سے ریکویسٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، میں جاتا ہوں، حارث نے بے ساختہ کہا۔ اسے یہ بالکل بھی پسند نہیں تھا کہ ان کی بہن ان سے کسی بھی چیز کے لیے درخواست کرے۔ او میرے پیارے بھائی، اللہ تمہیں اپنے حفظ و امان میں رکھے، وہ پیار سے کہتے ہوئے اسے دعا دے دی تو اس نے مسکرا کر سر کو جنبش دی۔ چھپتے چھپاتے وہ دبے قدموں بیرونی سینے کی طرف بڑھ رہا تھا، ساتھ ہی اس کی نظریں چاروں طرف کا چکر بھی لگا رہی تھی۔ وہ بالکل ایکٹیو ہو کر ایک ایک قدم پھونک پھونک کر بڑھا رہا تھا، جیسے ابھی ہلکی سی آہٹ ہوئی اور وہ 9-11 ہو جائے گا۔ آہستہ آہستہ چلتے ہوئے کمرے کے دروازے تک پہنچا۔ ابھی تک کوئی مسئلہ نہ ہوا تھا لیکن پھر بھی اس کی سانس اٹکی ہوئی تھی۔
اس نے آہستہ سے دروازہ کھولا اور اندر کمرے میں جھانک کر دیکھنے لگا، گویا وہ تسلی کرنا چاہتا ہو کہ کمرے میں کوئی ہے تو نہیں۔ پھر جب اس نے اچھی طرح سے جانچ لیا تو دبے پاؤں اندر داخل ہو گیا اور دروازے کو یوں ہی کھلا چھوڑ دیا۔ بیڈ پر رکھے کپڑوں کا ایک چھوٹا سا بیگ اٹھایا اور اپنے قدموں پر واپس جانے لگا کہ تبھی کمرے کے باہر اسے کسی کے قدموں کی چاپ سنائی دی۔ وہ منٹوں سے پہلے ہی بیرونی سینے کی طرف بھاگا اور دروازہ بند کر کے اسی کے ساتھ لگ کر کھڑا ہو گیا۔ کمرے کے دوسرے دروازے کے اس پار جو کوئی بھی تھا اب وہ دروازہ کھول کر اندر داخل ہو چکا تھا۔ وہ سانس روکے وہیں کھڑا رہا۔ یہ سارے آخر کون سے بل میں چھپے بیٹھے ہیں؟ سارا گھر چھان لیا لیکن کسی کا نام و نشان نہیں ہے۔ یہ آواز کاشان کی تھی جو غصے سے آگ بگولا ہو رہا تھا۔ باہر کھڑے حارث کو ہنسی تو بہت آئی لیکن وہ ضبط کر گیا اور دبے پاؤں وہ واپس مڑا ہی تھا کہ دیوار کے ساتھ پاس رکھے پودے کے گملے سے ٹکرا گیا اور اب گملے کے ساتھ ساتھ وہ بھی زمین بوس ہو چکا تھا۔ اس کا سر دوسری طرف رکھے گملے سے ٹکرا گیا جس سے خون بہنے لگا تھا۔ وہ درد سے کرا اٹھا۔ کون ہے باہر؟ گملہ گرنے کی آواز سن کر کاشان نے بلند آواز میں پوچھا۔ کہیں وہ گدھے تو نہیں؟ اس نے دل میں سوچا اور دروازے کی طرف لپکا۔ جلدی سے دروازہ کھول کر اس نے باہر دیکھا تو وہاں کوئی نہیں تھا۔ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ آواز تو یہیں سے ہی آئی تھی۔ وہ حیران و پریشان ہر طرف جائزہ لے رہا تھا لیکن وہاں کوئی نہیں تھا اور نہ اسے کوئی ملا۔ شکر ہے تم آگے، ورنہ ہمیں تو لگا تھا کہ تم پکڑے گئے۔ فارس نے اسے دیکھتے ہی سکون کا سانس لیا جبکہ حارث کی سانسیں پھولی ہوئی تھیں دوڑنے کی وجہ سے۔ بھائی مجھے پکڑنے ہی والے تھے لیکن میری قسمت اچھی تھی جو میں بچ گیا۔ اس نے پھولا ہوا سانس بحال کیا، ہاتھ میں پکڑے بیگ کو اور اس نے بینچ پر رکھ دیا۔ یہ تمہارے سر کو کیا ہوا ہے؟ چوٹ کیسے لگی؟ آئرہ اس کی چوٹ دیکھ کر فکر مند ہوئی۔ باقی سبھی اسے سوالیہ نظروں سے دیکھنے لگے۔ لمبی کہانی ہے، فارم ہاؤس وہیں چل کر بتاتا ہوں، اس نے سنجیدگی سے کہا اور گاڑی کی جانب بڑھ گیا۔ وہ لوگ بھی بنا کچھ کہے اس کی پیروی کرنے لگے۔ گھر سے وہ اپنی 2 کار لے کر آئے تھے جس میں سوار ہو کر فارم ہاؤس کے راستے پر چل پڑے۔ اب اور کیا بتاؤں، کاشان بھائی تو اس وقت چنگیز خان بنے ہوئے، اگر آپ لوگ غلطی سے بھی ان کے سامنے چلے گئے تو کچا ہی کھا جائیں گے۔ رباب کی زبانی کاشان کے بارے میں سن کر مافیا گینگ ہنسی سے لوٹ پوٹ ہو رہی تھی۔ انہوں نے اسے کال کر کے فارم ہاؤس پر ہی بلا لیا تھا۔ آج کے دن ہم یہیں رہیں گے، رات کو ہی واپسی ہوگی۔ آئرہ نے بمشکل اپنی ہنسی کو ضبط کرتے ہوئے کہا۔ نو ڈیئر، 2-3 دن تک یہاں رہیں گے۔ کاشان بھائی ہماری یہ شرارت کبھی نہیں بھولنے والے۔ آخر کو ان کی اسپیشل نائٹ جو خراب ہوئی ہے۔ عدنان نے ایک بار پھر کہا لگاتے ہوئے حارث کے ہاتھ پر ہاتھ مارا۔ درست کہا، اس دن میں نے بھابھی کے سامنے جو جھوٹ بولا تھا کہ اگر وہ واقعی سچ ہو گیا تو اس لیے آج گھر نہیں جائیں گے۔ وہ چاروں فیضی کا اشارہ سمجھ گئے تھے لیکن رباب انہیں ناسمجھی سے دیکھ رہی تھی۔ ڈونٹ وری برو، میں نے ان کی پستول بھی چھپا دی ہے، آئرہ نے ہنستے ہوئے کہا تو وہ چاروں اس کی چالاکی پر مسکرا دیے جبکہ رباب تو ابھی تک فیضی کی باتوں میں ہی الجھی ہوئی تھی۔ فاطمہ اور اس کی بہن بھائی سلمان ولا کے لیے گھر سے نکل چکے تھے۔ گھر کے تمام بڑے اس وقت ناشتے کی میز پر صبح کا ناشتہ کر رہے تھے کہ اچانک یزید صاحب کا موبائل بج اٹھا۔ انہوں نے موبائل اٹھا کر دیکھا، ان نون نمبر سے کال تھی۔ کچھ لمحے کے لیے وہ نمبر کو دیکھتے رہے جیسے پہچاننے کی کوشش کر رہے ہو لیکن وہ جان نہیں سکے، کال کٹ چکی تھی۔ انہوں نے موبائل دوبارہ ٹیبل پر رکھا ہی تھا کہ پھر اسی نمبر سے کال آنے لگی۔ اس بار انہوں نے کال ریسیو کر کے موبائل کو کان سے لگایا۔ ہلو، آپ کون؟ انہوں نے پوچھا۔ مقابل کی آواز سن کر ان کے پسینے چھوٹ گئے۔ انہوں نے گھبراہٹ میں اپنی فیملی کو دیکھا جو کہ سوالیہ نظروں سے انہی کی طرف متوجہ تھی۔ پھر بنا کچھ کہے وہ وہاں سے اٹھ کر اپنے کمرے میں آ گئے اور دروازہ بند کر کے ان کو اندر سے لاک کر دیا۔ مجھے بس کچھ دنوں کی مہلت چاہیے، ابھی میں اس کو تمہارے پاس نہیں لا سکتا، انہوں نے ڈرتے ڈرتے کہا۔ دوسری طرف سے کچھ کہا گیا جسے سن کر انہیں کچھ اطمینان ہوا۔ کیا میں تم سے یہ پوچھ سکتا ہوں کہ تمہیں وہ لڑکی کیوں چاہیے؟ دوسری طرف سے پھر کچھ کہا گیا اور رابطہ منقطع ہو گیا۔ کیا اللہ، یہ میں کس مصیبت میں پھنس گیا ہوں؟ اب تو ہی مجھے اس سے نجات دے سکتا ہے، انہوں نے بے بسی سے کہا اور باہر چلے گئے۔